इंडोर्स कर सकते हैं? देखें जी, जहां तक आपके सवाल आप जो कह रहे हैं बलोच की हैसियत से, बिल्कुल ये हमारा तरीकाकार है, ना कभी हमारा तरीकाकार था और ना हमारा तरीकाकार कभी आइंदा जाके इस तरह के अमल को हम सपोर्ट करेंगे। लेकिन इस वक्त बदकिस्मती से हमारा ताल्लुक एक ऐसे गैर मुहज्जब कौम से हुआ है। हमारा दुश्मन जो कहते हैं एक ऐसा गैर मुहज्जब कौम है जो कि मुहज्जब तरीकों को समझता ही नहीं है। जब उससे इन तरीकों से बात की जाती है तब वो समझता है कि क्या हो रहा है, और फिर आप लोग भी उसको फोकस करते हैं। जैसे आपने भी जिक्र किया इन हज्जाम को और कोई तंदूर वाले को, जब देरा बुक्ती में, कोलू में, काहान में, ग्वादर में आम लोगों पर बमबारी करके उन्हें मार दिया जाता है। हर रोज जब ऑपरेशन होते हैं आते हैं तो आप लोगों का सिर्फ नीचे एक लाइन चलता है। हो सकता है आप लोगों की भी मजबूरियां हो, मैं समझता हूं उनको, और तो कुछ नहीं होता है। कभी आप लोगों ने जाके फेडरल में बैठकर हाई लेवल पर किसी से ये पूछा कि यहाँ पर आम लोग बलोच जो कि अपने ही सरजमीन के लिए, अपने ही वसाइल के लिए अपने हकूक मांग रहे हैं, उनको क्या कत्ल करके बमबारी करके मारना चाहिए, शहीद करना चाहिए? और जो कि सियासी लीडर हैं, सियासी रहनुमा हैं, और पुरअमन तौर पर जदोजहद कर रहे हैं, पॉलिटिकली कर रहे हैं, उनके लीडरान को पकड़कर गायब करके मार कर वीराने में फेंकना, क्या आप लोगों ने कभी इन तरह के सवाल? जी बरामदार साहब, बहुत मरतबा ये सवाल उठाए हैं, लेकिन चूंकि आप अफगानिस्तान में मौजूद हैं, वहां पर पाकिस्तानी चैनल नहीं आते, सिर्फ हिंदुस्तानी चैनल आते हैं, इस वजह से शायद आप इन खबरों से महरूम हैं। देखें जी, ये तो इल्जामात लगा रहे हैं। वही बात हुई ना, जैसे आप लोग वही सोचते हैं जो कि आप लोगों को वो लोग कहते हैं। मैं तो कह रहा हूँ आप लोग एक बार आए, मैं तो 12 कह चुका हूँ, हुक्मरान कहते हैं कि हर चीज ठीक हो रहा है, इनको इंडिया सपोर्ट कर रहे हैं, इनको अफगानिस्तान सपोर्ट कर रहा है, इनको फलाना सपोर्ट कर रहा है। अगर हमें शायद करता तो इस तरह की हालात आज नहीं होते, कि अगर हमें कोई बैरूनी इमदाद मिलती। तो इस वक्त आप लोग जाएं, देखें कि वहां पर क्या हो रहा है, देरा बुक्ती में क्या हो रहा है, कोलू कहान में क्या हो रहा है, और कैसी जिंदगी वो लोग गुजार रहे हैं। क्यों नहीं जाते? अगर हालात ठीक हैं, सब कंट्रोल में है, अवाम की पूरी हमायत उनको हासिल है, हुकूमत को, तो आप एक बार जाएं, इलाके का जायजा तो लें कि इतनी फोर्सेज हर 200 मीटर पर क्यों बैठे हुए हैं। देखें, आपने भी जिक्र किया, ये सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट की बात नहीं है, मरकज़ की तरफ से ये मामला नहीं उठाया जा रहा। मेरे सामने इस वक्त आर्टिकल पड़ा हुआ है क्रिश्चियन फेयर का, जो पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने लिखे हैं आर्टिकल, जो किताब तहरीर की है। पाकिस्तान की दोस्त नहीं है, रैंड कॉरपोरेशन की सियासी तज्जिया निगार है सीनियर। वो कहते हैं कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान के इलाकाई शुबहात को नज़रअंदाज करना एक गलती होगी। बलोचिस्तान में होने वाले खुफिया ऑपरेशंस में इंडिया का हाथ है। ईरान में ज़ायदान में वाक़ हिंदुस्तानी एम्बेसी जाने के बाद मैं यकीन दिला सकती हूँ कि खाली वीज़ा देना उनका काम नहीं, इससे पहले इंडिया ने और भी ऑपरेशन किए हैं। फिर वो तफसील बयान करती हैं कि हिंदुस्तानी अफसरान ने मुझे खुद खुफिया तौर पर बताया कि वो बलोचिस्तान में पैसे भेज रहे हैं। काबुल ने भी हिंदुस्तान को हौसला दिया है कि वो इश्ताल अंगेज कार्रवाइयों में मुलव्वस रहे। ये तो इंटरनेशनली भी लोग कह रहे हैं। अब आप देखिए ना, आप तो इस तरह से सवाल कर रहे हैं जिसका तो हम तो खुद इसको इनकार नहीं करते हैं। इससे हम ये कह रहे हैं कि हम खुद चाहते हैं कि हमें कोई सपोर्ट करे। आप कहते हैं हम इससे कोई छुपने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें इंडिया सपोर्ट कर रहा है और हम इसे नहीं मान रहे हैं। हमें, मैं कहता हूं, कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है। और हम आज आपकी टेलीविजन पर आप शायद इस बात को नशर करेंगे या ना करें, हम खुद आप की टेलीविजन से अगर कोई से सुन रहा है, कोई इंडियन ऑफिशियल्स या कोई इंडियन गवर्नमेंट या कोई अमेरिकन या कोई यूएन या कोई और अफगानिस्तान के कोई हुक्मरान, तो अपील कर रहे हैं कि भाई हमें सपोर्ट करो, हम वेलकम करेंगे, इसको खुशी से वेलकम करेंगे। अगर हम बलोचों को अपने ही सरजमीन के लिए, अपने ही वसाइल के लिए अगर हम जदोजहद कर रहे हैं, और पंजाबी हमें, मतलब बलोचों को एक कॉलोनी के तौर पर बलोचिस्तान को इस्तेमाल करके बलोच को गुलाम बनाने के लिए अमेरिकन और हथियार, अमेरिकन के हथियार लेके और उनका सपोर्ट लेके हम पर इस्तेमाल करते हैं और हमें कत्ल करते हैं, हम तो भाई मजलूम कौम है, हम क्यों नहीं किसी का सपोर्ट लें। लेकिन जनाब, अमरीकी तो आपके सूबे के ऊपर ड्रोन के साथ हमलों का भी मंसूबा बनाए हुए हैं ना? आप कैसी बातें कर रहे हैं? हम कहते हैं हम पर ड्रोन हमले हो? मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमें कोई सपोर्ट हो, हम उसको। मैं ये कह रहा हूँ कि बलोचिस्तान जिस सरजमीन के आप हकूक के चैंपियन हैं, उसके ऊपर अमरीकी पॉलिसी के तहत बाकायदा हमले करना जायज है आपकी सरजमीन के ऊपर? देखिए, हम उनके ड्रोन हमलों को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। आप देखें, आप तो एक तरफ पूछ रहे हैं ड्रोन हमलों का और एक तरफ पूछ रहे हैं मेरे
جو کہ میں سپورٹ کے بارے میں ایک اپیل کر رہا ہوں. میں یہی اپیل کر رہا ہوں کہ ہمیں سپورٹ کریں, جو کہ پاکستان فورسز, پاکستانی آرمی اور اسٹیبلشمنٹ جو کہ بلوچستان میں ظلم کر رہی ہے, اس کے خلاف ہمیں سپورٹ کریں, نہ کہ ہم پہ آگے خود گرون حملے کریں کہ پاکستانی کچھ نہیں کر پا رہے آئیں بھائی ہم لوگ کر رہے ہیں. ہم ان کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, ان کو تو ہم بالکل ریجیکٹ کرتے ہیں, اور کہ یہاں پر تو کوئی طالبان اور اس طرح کا تو کچھ ہے ہی نہیں. ہاں کوئی اگر پشتون بیلٹ میں بلوچستان کے کوئی ہے وہ ایک الگ بات ہے, ہمیں اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے, نہ کوئی اس بارے میں ہم کوئی بحث کرنا چاہتا ہوں. تو یہ فرمائیے گا کہ سلیم بگٹی صاحب کے صاحبزادے میر علی بگٹی جمہوری وطن پارٹی کا ایک حصہ چلا رہے ہیں, طلال بگٹی صاحب جمہوری وطن پارٹی کا دوسرا حصہ چلا رہے ہیں. اگر اتنے ہیں حالات خراب ہیں کہ آپ بین الاقوامی سپورٹ مانگ رہے ہیں, تو کم از کم آپ کے خاندان اور آپ کے خون کو تو آپ کے ساتھ ہونا چاہیے نا, وہ تو آپ کے ساتھ نہیں ہے. دیکھیں جی, یہ سوال تو آپ نے پچھلے بار بھی انٹرویوز میں مجھ سے کہا تھا کہ اگر آپ کے خاندان کا آدمی آپ کے ساتھ نہیں ہے تو اور یہ پھر کیسے ہوگا. تو میں آپ سے ایک سوال کروں, اگر آپ کا بھائی کل آپ کو یہ بولے کہ آپ اپنا یہ پروگرام جو آپ کا ہے, جو آپ کرتے ہیں لائیو وتھ طلعت, کہ میں اس کو سپورٹ نہیں کرتا, کہ آپ اس کو چلا نہیں پائیں گے, کہ آپ کی وہ صلاحیتیں ختم ہو جائیں گی. اس میں ہر کسی کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, جو بھی وہ کہنا چاہے اور کرنا چاہے, ہر کسی کا اپنا راستہ ہے. عوام سب کو دیکھ رہے ہیں کون کیا کر رہا ہے, کون کیا نہیں کر رہا ہے, میں غلط کر رہا ہوں, صحیح کر رہا ہوں. میں کسی پاکستانی, پنجابی, پشتون یا سندھی کے لیے نہیں کر رہا, میں بلوچ قوم کے لیے کر رہا ہوں, اس کی بہتری کے لیے کر رہا ہوں, اسی کی خوشی چاہتا ہوں اور اس کا مستقبل خوشحال مستقبل چاہتا ہوں اور اسی کا سپورٹ چاہتا ہوں. تو اسی کو مد نظر رکھ کر میں اپنا جدوجہد کروں گا, نہ کہ میں طلال بگٹی یا میر علی بگٹی کو خوش کرنے کے لیے کوئی کام کروں گا. میرا موقف بلوچ قوم, اس کی آزادی, اس کی سرزمین پر کنٹرول, ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے. اور ہمارے ساتھ جو بھی لوگ ہیں, ہماری پارٹی ہے, سیاسی لوگ ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ہماری سیاسی پارٹی میں کوئی خاندان کے لوگ آئیں یا کوئی وہ اس کو ڈومینیٹ کریں. سیاسی پولیٹیکل لوگ ہیں اور پولیٹیکل ایم ہے ہمارا, وہ ایک الگ چیز ہے کہ پولیٹیکل ایم ہمارا پولیٹیکل ہے اور مینز آف اسٹرگل کیسے ہیں. پولیٹیکل ایم کی تھوڑی سی وضاحت مزید کیجیے گا, پولیٹیکل ایم کی وضاحت کیجیے گا ذرا, کیا ہے؟ تو میں اتنے دیر سے کیا کہہ رہا ہوں کہ ہم بنیادی طور پر اپنی آزادی چاہتے ہیں, اس غلامی سے نجات چاہتے ہیں جو ہم پر 5-6 سالوں سے ہم سے کیا برسا ہو. جی, سوال دراصل فالو اپ میرا یہ تھا کہ 1973 کے آئین کے اندر رہ کے کیا آپ اپنے پولیٹیکل ایم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اس سے باہر ارینجمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ اس وقت بلوچ قوم کی بلوچ قوم کے جو حالات ہیں, جو ماضی میں جو کچھ ہم سے ہوا اور ابھی جو ہم سے ہو رہا ہے, جو کہ ان سب کو اگر مد نظر رکھا جائے, میں سمجھتا ہوں ہم مکمل آزادی چاہتے ہیں, نہ کہ ہم 73 کا آئین یا کوئی صوبائی خود مختاری. صوبائی خود مختاری کا جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں, ہم واپس جا کے انہی کے ہاتھوں مجبور ہیں نا کہ وہ جیسے کریں. اگر آج آپ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے, اگر میں راضی ہوں یا نہ ہوں, چلو ٹھیک ہے, باقی کوئی بلوچ اگر راضی ہو بھی جائیں صوبائی خود مختاری پر, کیا گارنٹی آپ دیں گے کہ کل ہمیں ہماری صوبائی خود مختاری برقرار رہے گی؟ آپ یہ گارنٹی دے سکتے ہیں؟ گارنٹی نہیں, آپ مطلب گارنٹی تو کوئی بھی نہیں دے سکتا, لیکن آپ اس بات پر آج یقین کر سکتے ہیں کہ آج زرداری صاحب یا کوئی اور جرنیل آج کہے کہ ٹھیک ہے, میں اس آئین پر یا کوئی یہ جو آئین میں ہم ترامیم کریں گے اس پر دستخط کر دیں, تو نئی آئین, کوئی نیا اگر پارلیمنٹ ہو اور نیا کوئی جرنیل آئے, وہ اس کو بدستور رکھے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ہوگا پاکستان میں؟ ممکن ہے؟ ٹھیک ہے, یہ ایک مفروضے والی بات ہے, لیکن میں آپ کا نقطہ سمجھ گیا. زرداری صاحب جو خود بلوچ ہیں اور سندھ سے بھی ان کا تعلق ہے بڑا گہرا, پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی چلا رہے ہیں, چاروں صوبوں کے اندر الائنسز بھی ان کی موجود ہیں, انہوں نے بلوچوں کے